पाकिस्तानी मईशत की हालत अस्पताल में दाखिल उस मरीज की है जो कभी भी अस्पताल से बाहर नहीं निकल पाया। उसका ज़्यादातर वक्त वार्ड में ही गुजरता है, जहां उस पर हर आने वाली इंतज़ामिया के मालिक, जरा और नीम हकीम अपने अपने नुस्खे आजमाते रहते हैं कि एक न एक दिन मईशत अपने पैरों पर खड़ी करके दिखाएंगे और हालत बिगड़ने पर उसे आईसीयू मुंतकिल कर दिया जाता है, जहां बैरून मुल्क से मंगवाए हुए स्पेशलिस्ट उसे आईएमएफ के वेंटिलेटर पर डालकर ऐसे उतराते हैं जैसे उन्होंने मरीज और इस कौम पर बहुत बड़ा एहसान कर दिया हो। आईएमएफ से ऑक्सीजन लेकर हमारी मईशत की हालत कुछ बहाल होती है तो उसे वार्ड मुंतकिल कर दिया जाता है, और अगर अवाम को मईशत के दर्शन करवाने हों तो उसे दोस्त ममालिक से कर्ज़ों से भरा स्टेरॉइड का इंजेक्शन लगाकर अस्पताल के लान में खड़ा कर दिया जाता है, और बाहर से मंगवाए गए स्पेशलिस्ट उसके साथ फ़ोटो सेशन करवाते हैं और साबका मालजीन पर तनकीद करते नज़र आते हैं और कहते हैं कि देखिए, हमने मईशत को अपने पैरों पर खड़ा कर दिया है। बाद तर्जुमान तो मईशत का मुकाबला यूसेन बोल्ट से भी करते नज़र आते हैं कि अब मईशत इतनी तेज़ी से तरक्की करेगी कि इसे कोई रोक नहीं सकेगा, और अवाम की आंखों में धूल झोंकते हैं। अवाम में उम्मीद की लहर दौड़ जाती है और कई तो ख्वाबों में ऐसे गुम हो जाते हैं कि इन्हें लाहौर, पेरिस और लंदन दिखाई देने लगता है। लेकिन जैसे ही इन स्टेरॉइड इंजेक्शन का असर ख़त्म होता है तो बेचारी मईशत फिर से वार्ड में मुंतकिल हो जाती है, जहाँ पर उसका सिम्पटोमेट ट्रीटमेंट शुरू हो जाता है। टेस्ट रिपोर्ट मंगवाई जाती हैं, सब कुछ अथल पथल नज़र आता है। जीडीपी को छोड़कर करंट अकाउंट खसारे को कम करने पर जोर लगाना शुरू कर दिया जाता है, और तजारती खसारा बढ़ने पर सनत को मराहत के इंजेक्शन लगाए जाते हैं ताकि बढ़ती दरामदात का मुकाबला किया जा सके। मगर सनतकार अमेरिका की तरह डोमोर का मुतालबा करते नज़र आते हैं, जिसे पूरा किया जाता है। जीडीपी बेशक गिर जाए, करंट अकाउंट खसारे से सरप्लस होने पर वो जश्न मनाया जाता है कि लोग एक दूसरे से सवाल करने लगते हैं, क्या अब हमारी तनख्वाह भी बढ़ेगी? इस दौरान स्टॉक एक्सचेंज में रिकॉर्ड इजाफा होता है तो लोग समझते हैं कि मईशत बेहतरी की तरफ तेज़ी से दौड़ रही है, बिल्कुल वैसे ही जैसे कॉमेडी शोज़ में ख्वाह बैकग्राउंड में कह के लगाए जाते हैं। देखने वाले समझते हैं वाकई बड़ी मज़ाहिया बात है, मगर फिर रिपोर्ट आती है कि गर्दशी कर्जे सर उठाने लगे हैं और किसी ने मईशत को लाखों वोल्ट के झटके लगा दिए हैं। दावे सामने आते हैं कि इसके ज़िम्मेदारों के खिलाफ बड़ा ऑपरेशन किया जा रहा है, मगर फिर बात फीकी होम्योपैथिक गोलियों से आगे नहीं बढ़ पाती। फिर अचानक बेचारी मईशत का शुगर लेवल शूट कर जाता है, जिस पर बड़े बड़े माहिरीन का इंक्वायरी बोर्ड तश्कील दिया जाता है ताकि पता लगाया जा सके कि इसकी वजह क्या है। पता चलता है कि मईशत को खिलाई जाने वाली ज़्यादातर महंगी मीठी गोलियां अस्पताल के किसी पुराने और वफादार मुआलिज की फैक्ट्री की हैं, जिस पर उस वफादार मुआलिज को ज़िम्मेदार ठहराने का फ़ैसला किया जाता है। मगर उस पर छोटे मोटे कंपाउंडर्स और अस्पताल अमले से शदीद आवाज़ें उठने लगती हैं कि अगर इस वफादार मुआलिज को कुछ कहा तो वो भी अस्पताल छोड़ देंगे, जिस पर खामोशी छा जाती है और फिर मईशत के शुगर लेवल नॉर्मल होने की रिपोर्ट जारी कर दी जाती है।
پتہ چلتا ہے کہ معیشت پھر سے ICU منتقل ہو چکی ہے، مگر وہاں IMF سے ملنے والی آکسیجن کے ٹینک بھی خالی ہو رہے ہوتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ معیشت کومے میں چلی جائے، بھلا ہو بیرون ملک پاکستانیوں کا جو بڑی مقدار میں ترسیلات زر بیچاری معیشت کو منتقل کر دیتے ہیں، جس سے نہ صرف معیشت کی سانس بحال ہو جاتی ہے بلکہ نئے خلیے بھی بننے لگتے ہیں، جس پر ہسپتال کا MS بیرون ملک پاکستانیوں کا دل کھول کر شکریہ ادا کرتا نظر آتا ہے کہ انہوں نے معیشت کو کومے میں جانے سے بچا لیا۔ اس کے بعد معیشت کو پھر سے لان میں کھڑا کر کے فوٹو شوٹ کیا جاتا ہے۔ 3 سالہ پرفارمنس رپورٹ جاری ہوتی ہیں، جس پر معیشت خود بھی حیران و پریشان دکھائی دیتی ہے کہ وہ تو سرینا ولیمز سے بھی زیادہ فٹ اور براڈ پٹ سے زیادہ ہینڈسم ہے۔ معیشت کا اچھا امیج چھوڑنے کے بعد اسے جلدی جلدی واپس وارڈ میں لایا جاتا ہے، انڈائریکٹ کی ڈرپ لگا دی جاتی ہے اور اس طرح معیشت نارمل حالت میں دکھائی دیتی ہے۔ معیشت کی حالت پھر بگڑنے لگتی ہے، مگر اس بار اسے ICU میں لے جانے کے بجائے سینئر اور امیر ترین معاشی معالج فیصلہ کرتا ہے اسے یہیں ٹھیک کیا جائے گا۔ اسے کھلا چھوڑ دو، اسے خود سے پھلنے پھولنے دو، مداخلت مت کرو۔ مگر پھر اندرونی رپورٹ میں گردشی قرضہ، اندرونی اور بیرونی قرضہ کے ساتھ ڈالر بھی اوپر جاتا دکھائی دیتا ہے اور روپیہ کا لیول مسلسل گراوٹ کا شکار ہوتا ہے، جس سے مہنگائی میں بے پناہ اضافہ ہوتا ہے۔ معیشت پر دباؤ بڑھ جاتا ہے۔ پھر فیصلہ کیا جاتا ہے کہ IMF کا نسخہ جاری رکھا جائے۔ پٹرول، بجلی، گیس اور انڈائریکٹ ٹیکسز کا لیول بڑھا دیا جاتا ہے۔ اس فیصلے کے بعد ہسپتال کا MS معیشت کا بہترین علاج تلاش کرنے کے لیے بیرون ملک کے دورے پر بھیج دیا جاتا ہے، کیونکہ پھر سے کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ بڑھنے کا خطرہ ہے اور معیشت پھر سے ICU میں داخل ہو سکتی ہے۔ مگر آپ نے گھبرانا نہیں، معیشت ICU میں جانے کی عادی ہو چکی ہے۔ اب تو صدارتی آرڈیننس کے ذریعے اسے ایڈوانس ٹیکسز کا کورس بھی کروانے کی تیاری کی جا چکی ہے۔ تو گھبرائیے نہیں، آپ زندہ رہیں نہ رہیں، معیشت زندہ رہے گی۔ سابقہ انتظامیہ اور معالجین کو معیشت کے میک اپ اور کاسمیٹکس پر بھی اعتراض ہے۔ بندہ پوچھے، کیا میک اپ کے بغیر بھی بھلا کوئی ہینڈسم یا خوبصورت دکھائی دے سکتا ہے؟ وہ تو معیشت کو چونا لگاتے رہے ہیں، اور ویسے بھی داغ کی طرح میک اپ بھی اچھا ہوتا ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں 3 سالہ پرفارمنس میں دکھائی جانے والی معیشت تو اصلی معیشت ہے ہی نہیں، تو انہیں بس اتنا کہوں گا کہ معیشت معیشت ہوتی ہے، اصلی ہو یا نقلی۔ رہی بات جمہوریت کی، تو یہ کہانی پھر صحیح۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور کمنٹ کریں۔ اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔